अगली सुबह सभी जल्दी उठ गए थे उनसे मिलने के लिए। सबसे मिलकर और दुआओं में वो दोनों घर से रुखसत हो गए। और जैसे ही आयत गाड़ी में बैठी उसे लगा उसको मतली हो रही है। दिल की धड़कनों में भी इजाफा हो गया। उसने दिल थाम लिया। आरिज ने उसकी जानिब देखा। ठीक हो? उसने आयत का हाथ पकड़ा, मगर आयत ने अपना हाथ उससे छुड़वा लिया। प्लीज़ गाड़ी रोके, वो बोली तो आरिज ने जल्दी से एक तरफ गाड़ी रोक ली। आयत गाड़ी से बाहर निकली और एक दरख्त के पास चली गई। आरिज जबकि पानी की बोतल लेकर बाहर निकला और पानी की बोतल उसकी तरफ बढ़ाई। कांपते हाथों से उसने पानी थामा। तुमने नाश्ता भी नहीं किया और मम्मा से भी झूठ बोला? क्योंकि मदीहा ने नाश्ते का कहा तो उसने कह दिया कि वो आरिज के साथ कर चुकी है। आपको इन बातों से फर्क नहीं पड़ना चाहिए। उसने मुंह साफ करते हुए आरिज को देखा और चलती हुई गाड़ी में बैठ गई। जबकि उसके दोबारा कदम लड़खड़ाए, मगर आरिज का सहारा नहीं लिया। आरिज गाड़ी में बैठ गया, जबकि आयत बाहर देखने लगी। कुछ खा लो, उसे उसकी फिक्र होने लगी। भूख नहीं है, आयत ने कहा। थोड़ा बहुत खा लोगी तो हाथों की कपकपाहट खत्म हो जाएगी। आरिज देख रहा था, उसके हाथ कांप रहे थे, मगर वो जिद्दी हो रही थी। आयत ने जवाब नहीं दिया, जबकि आरिज को गुस्सा आने लगा और उसने गाड़ी की स्पीड बढ़ा ली। उन्होंने सबको खुद ही एयरपोर्ट आने से मना किया था। दोनों एयरपोर्ट पहुंचे तो आयत अपना बैग उठाने लगी। मैं उठा लेता हूँ। आरिज ने बैग उठाया। ब्लैक सन ग्लासेस लगाए वो बहुत हैंडसम लग रहा था। रहने दें, आगे जाकर अपनी बेटी का बोझ भी तो मुझे ही उठाना है ना, तो फिर ये तो बहुत हल्का वजन में है। उसके अल्फाज आरिज को जैसे अपनी जगह से हिला गए। हाथ वहीं साकित रह गए, जबकि वो आयत को देखता ही रह गया। आयत ने उसकी जानिब देखा और मुस्कुरा दी। परेशान ना हो, दुआ तो मेरी किसी को नहीं लगी, बद्दुआ लग गई। वो जानता था वो उस दिन का ताना दे रही थी जब उसने कहा था कि आरिज आपकी बेटी हो। आयत बैग उठाकर एक तरफ हो गई, जबकि आरिज के चेहरे पर पसीना सा फैल गया। उसने अपना खुला मुंह बंद किया, सांस हलक में उतारी और पाना बैग में उठाकर वो दोनों अंदर चल दिए। वो जहाज में बैठी तो सर बुरी तरह घूम रहा था। आरिज उसका ख्याल रखना चाह रहा था, मगर आयत की आंखों के सवाल से ठिठक सा जाता, रुक जाता और खुद से भी पूछता क्यों ऐसा क्यों हो रहा था उसके साथ। क्यों जज्बात में भूचाल सा मच गया था। क्यों उसे अच्छा नहीं लग रहा था छोड़कर जाना उसे, जबकि अपनी बेटी का सुनकर क्यों दिल बुरी तरह तड़प गया। वो नॉर्मल क्यों नहीं हो रहा था। उसे खुश होना चाहिए था, नॉर्मल होना चाहिए था, मगर वो नॉर्मल नहीं था। आयत का पहला सफ़र था जहाज़ का। वो घबरा कर उसके उड़ने की मुंतज़िर थी। हाथ पकड़ लो, डर नहीं लगेगा। आरिज ने उसके सामने हथेली फैलाई। मैं जानती हूँ मुझे डर लगेगा, आपका हाथ पकड़ लिया तो और लगेगा। सारी उम्र के लिए ये हाथ मेरा रहने दे, मुझे डरने ही दे। आगे जाकर न जाने कहाँ कहाँ डर लगेगा। अब हर जगह आपका हाथ तो नहीं आएगा ना मेरे लिए। वो फीका सा हंस दी और जहाज ने परवाज भर ली। उसने सीट को सख्ती से जकड़े रखा, मगर आरिज का फैला हाथ नहीं पकड़ा। आरिज उसकी बातों पर हाथ दूर कर गया अपना। दोनों के बीच उसके बाद खामोशी ही रही। आरिज ने उसके लिए खाना मंगवाया। कुछ देर बाद आयत तबीयत खराब हो जाएगी, उसकी जिद पर अब वो भड़का था। आप मुझ पर गुस्सा ना करें, आखिरी यादों में भी गुस्सा छोड़ जाएंगे। वो ऐसे बोली गोया आरिज को लगा कि उसका दम ही ना निकल जाए। मुझे सुकून से जीने दो आयत, बंद करो ये बातें। वो एकदम गुस्से से बोला, मुझे माफ़ कर दें, मैं आपको तंग नहीं करना चाहती थी। वो भीगी पलकों को झपकते बोली, जबकि आरिज ने सीट पर मुक्का मारा। वो अपनी अंदरूनी तोड़फोड़ से ज़्यादा परेशान था। उसके बाद वो कुछ नहीं बोला और आयत भी कुछ नहीं बोली। कुछ घंटों बाद आयत पर आरिज की नज़र गई तो वो सो चुकी थी। वो उसका रुख अपनी तरफ करके उसको गौर से देखने लगा। वो बहुत मासूम थी। आज उसे एहसास हुआ था। उसका हाथ बेसाख्ता उठा और आयत के गाल पर गया, जबकि हाथ के वजन पड़ते ही आयत का सर आरिज के कंधे पर ढलक गया। अंदर की तोड़ फोड़ में सुकून सा उतर गया। उसने अपने और उसके ऊपर की लाइट को ऑफ किया और आयत को बिल्कुल अपने नज़दीक कर लिया। लबों पर खुद ब खुद मुस्कुराहट उतर आई। कैसा एहसास था, वक्त ही बताने वाला था। मुझे तुमसे बात करनी है, जा ऐमन तू यहाँ से, नानी ने ऐमन से कहा, जो सालार को देखकर मुस्कुरा रही थी। वो बात समझती जल्दी से वहाँ से उठ गई और छुपकर नानी की बातें सुनने लगी। जी अम्मा, मदीहा ने पूछा। मैं चाहती हूँ कि सालार और ऐमन की मंगनी कर दी जाए। वो बोली तो मदीहा तो हैरान रह गई। जी अम्मा, मगर ऐसी तो कोई बात नहीं थी। वो हैरत कम करते हुए बोली अपनी। तो कह तो रही हूँ, बस हो जाएगी बात भी। वो बोली तो मदीहा सालार का सोचने लगी। वो तो तंग करके रख देता था उसको। वो सालार का सोचने लगी। अगर वो पूछ भी लेती बिलफर्ज इस बारे में तो
वो परेशानी से माँ को देखने लगी। मदीहा, कबीर की बारी भी तो मेरी बच्ची का दिल दुखाया था ना तुमने, बस सालार के बाप से बात कर ले। वो बोली तो मदीहा बस सर हिला गई। कहती भी क्या, माँ थी वो उनकी। नानी खुश हो गई, जबकि ऐमन का दिल भी तेज़ी से धड़का। अफशीन ईदी फाउंडेशन जा पहुंची और वहां जिमल नामी लड़की के बारे में पूछने लगी। जहां से उसे पता चला कि ऐसी कोई भी लड़की यहाँ पर नहीं है तो वो गुस्से से भड़की। पागल हो गए हो तुम, दोबारा चेक करो। वो उस लड़के पर चीखी। मैडम, जब मैं कह रहा हूँ कि यहाँ कोई इस नाम की लड़की मौजूद नहीं है तो आप क्यों जिद कर रही हैं? लड़के ने गुस्से से कहा। और जब मैं भी कह रही हूँ कि उस लड़की को ढूंढो, उसका मिलना ज़रूरी है, वो यहीं आई थी। अफीन बोली तो लड़के ने उसकी ज़िद पर एक बार फिर से तलाश शुरू की, जिसका रिजल्ट पहले जैसा ही था, मगर वो एक जगह रुक गया। मैडम, जिमल नामी लड़की आज से 4 माह पहले यहाँ मौजूद थी और 3 दिन बाद ही वो यहाँ से गायब हो गई थी, लड़के ने बताया। कहाँ गई? अफीन एकदम उसको घूरने लगी। मुझे नहीं पता, यहाँ मैं जासूसी करने नहीं आता, लड़का तंग कर बोला। अफशीन ने गुस्से से उसको देखा। कुछ बता के नहीं गई? अब के वो ज़रा नरमी से बोली। मैडम, मैं आपको बता रहा हूँ ना, वो यहाँ पर नहीं है अब, लड़का जब्त से बोला तो अफशीन वहाँ से हट गई। दरअसल अदील के कमरे की सफाई कराते हुए आज उसे तिजोरी याद आई जहाँ जिमल के जेवरात थे, और वो सब इतने महंगे थे कि अगर जिमल को एक भी अंगूठी मिल जाती तो ज़िंदगी संवर जाती उसकी। जबकि उस तिजोरी का ताला इस तरह ऑटोमेटिक था कि कोई मैकेनिक नहीं खोल पाया जब तक उसका कोड ना मिले। तभी वो जिमल की तलाश में थी और यहाँ आकर तो उन्हें ये पता चला कि जिमल यहाँ नहीं है। गुस्से से दिमाग ही घूम गया था उनका। उन्होंने फ़ोन उठाया। हाँ, पता करो कहाँ है, ढूंढो उसे, शायद अपने माँ बाप के घर गई है। वो बोलने लगी। कहीं उन्होंने बेच तो नहीं दिया? अफीन ने पूछा। तो फिर ढूंढो उसे। वो चीखी और फ़ोन बंद कर दिया। वो जेवरात कीमती थे, वो इग्नोर नहीं कर सकती थी। तभी उसे पकड़ धक्कर लग गई थी। सर, आपको एक इन्फॉर्मेशन देनी है। पीए के फ़ोन पर उसने सामने चलती एलईडी की आवाज़ कम की थी। क्या? वो बेजारी से बोला। ठीक है, कल से वो काम पर जाएगा तो सारे मामलात खुद ही देख लेगा। आज का दिन तो सुकून से मनाने देता वो उसे। बोलो भी, सालार ने कहा तो पीए उसको बताने लगा। सर, अफशीन मैडम जिमल मैडम का पता निकलवा रही हैं। पीए बोला तो उसे एक पल लगा सोचने में कि जिमल कौन है, और अचानक जैसे झपाका हुआ। वो तो अपनी अकल पर दंग रह गया। एक लड़की 4 माह से उसके फ्लैट में थी और उसे याद तक नहीं थी ये बात। उसकी खामोशी पर पीए ने उसको दोबारा पुकारा। उसे क्या तकलीफ हो गई है? सालार को नागवार गुजरा था। वो जिमल की तलाश में है सर, पीए ने फिर से बताया। वो औरत उस तक ना पहुंचे, सालार संजीदगी से बोला। उसके लहजे में अचानक गोया संगीनी सी उतरी थी। मैं नहीं जानता वो उस तक क्यों पहुंचना चाहती है, मगर मैं नहीं चाहता वो औरत उसको कोई तकलीफ दे। उसके मुंह से निकलने वाले अल्फाज पर दूसरी तरफ जैसे खामोशी छा गई। सर, इद्दत खत्म हो गई है मैडम की, वो बोला तो सालार ने गहरा सांस भरा और फ़ोन बंद कर दिया। अचानक उसकी आंखों में वो अक्स उतर गया। लंबे बाल, मासूम चेहरा, डरा सहमा अंदाज। उसने गहरा सांस भरा और आंखें खोली। उसका जहन जैसे खामोश सा था। रोज़ एक ही बात करते, तुम थकते नहीं? समीर को देखते वो बोले, जबकि उस दिन के बाद उनमें से किसी ने भी उनको नहीं बुलाया था और ये बात समीर को लग ही नहीं रही थी। बेइज्जती थी उसकी। मुझे तोड़ना है उस घर को, बखेर के रखना है उस घर को। मेरी इज्जत 2 कौड़ी की करके वो लोग खुशियाँ नहीं मना सकते। ये बात सुन लें आप। समीर बिफरा था, जबकि उसके बाप ने उसकी तरफ देखा जैसे जिसे वो सुकून नहीं लेने दे रहा था, जबकि इतने अरसे में वो हज़ार बार उसको समझा चुके थे, मगर दूसरी तरफ तो जैसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। वो वहीं का वहीं खड़ा था। तुम इस बात को भूल जाओ और अपनी ज़िंदगी शुरू करो। मैं जानता हूँ तुम्हें उस लड़की में कोई दिलचस्पी नहीं है, वो प्रीशे के मुतालिक बोले, जबकि समीर मुस्कुरा दिया, सिगरेट का गहरा कश लिया। लड़कियों में किसको दिलचस्पी नहीं होती यार, आप तो हद करते हैं। वो हंसा तो उसका बाप भी उसके साथ हंसने लगा। मगर वो आखिरी लड़की नहीं है दुनिया की, और मैं नहीं चाहता कि वो घर तो बिखरे नहीं, अलबत्ता वो लोग मिलकर तुम्हें कहीं का ना छोड़ें। वो परेशान हुए। उन लोगों को लगता है मैं कच्ची गोलियां खेल रहा हूँ। मेरे पास ऐसी बात है कि जो आग है आग, बॉम्ब समझो, बॉम्ब समझो। जिस दिन ये बात सालार तक पहुँच गई उस दिन मुर्तज़ा एंड सन्स शोर रेत की मानित ये मजबूत दीवार टूट जाएगी, और इस दिन दुनिया उन्हें टूटता देखेगी और मैं भी देखूंगा। समीर की बात से सामने वाले की आंखों में दिलचस्पी सी नाच गई। क्या पता है तुम्हें ऐसा? वो जल्दी से शराब का गहरा घूंट भरते बोले, जबकि समीर का कहकहा बुलंद हुआ और उसने सांस अंदर खींचा।
یہ تو کہانی مزیدار ہوگی، آپ کو انتظار کی ضرورت ہے، سب سے پہلے تو آپ ایک بار پھر جائیں وہاں رشتہ لے کر میرا، سمیر نے کہا اور خود بھی بوتل سے وہ حرام شہ گلاس میں انڈیلنے لگا، جبکہ اس کا باپ خاموش ہو گیا۔ وہ جانتا تھا وہ اپنی بے عزتی کو کبھی نہیں بھولا اور نہ ہی وہ کبیر اس کو نکالنا بھولے گا۔ سمیر نے گلاس اٹھا کر باپ کی طرف بڑھایا اور مزے سے چیئرز کرتا مسکراتا ہوا اس سے دور ہوا۔ آہستہ آہستہ پرسوچ نظروں سے وہ آنے والے وقت کو سوچنے لگا جس نے اس کا دل گدگدا دیا تھا۔ سالار اس وقت اپنے فلیٹ کے سامنے کھڑا تھا، لبوں میں سگریٹ دبی تھی جو کہ وہ گھر کے باہر ہی پینے کا شوق پورا کرتا، مگر اس کا پورشن اتنا سیپریٹ تھا کہ وہ آرام سے پی سکتا تھا سگریٹ۔ پیے بھی خاموش کھڑا تھا۔ سالار نے سگریٹ کو لبوں سے نکالا اور دھواں باہر نکال کر وہ ابھی دروازہ کھلتا ہی کہ اس کی آواز پر رکا، مڑ کر دیکھا، سر سگریٹ یہیں پھینک جائیں۔ پیے کی بات پر اس نے ایک آئی براؤ اچکائی۔ کیوں؟ وہ دروازہ چھوڑ کر اب اس کی جانب مڑ گیا تھا۔ میرا مطلب میم پہلے ہی غلط سمجھ گئی تھی آپ کو۔ میم پہلے بھی غلط سمجھ گئی تھی آپ کو، وہ سنجیدگی سے بولا۔ تیری تو، سالار نے اس کے پیٹ میں مکہ مارنے کی ایک دم کوشش کی، مگر مجال ہے دوسرے پر کوئی فرق بھی پڑا ہو۔ وہ اپنی جگہ سے ہلا بھی نہیں، ساکت منہ لیے کھڑا رہا۔ یہ جو تم مجھ سے ڈرتے نہیں ہو نا تو مجھے زہر لگتا ہے یہ سب، وہ بولا اور پیٹ موڑ کر اس نے دوسری سگریٹ لبوں میں دبا لی، گویا بھرپور چڑھایا تھا، مگر پھر بھی اس پر اثر نہیں پڑا تو وہ بھاڑ میں پھینکتا اسے دروازہ کھول کر اندر آ گیا۔ فلیٹ تو ایسے چمک رہا تھا جیسے ہر چیز نئی ہو، مگر وہاں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ بنا آواز کے کچن کی طرف آیا، مگر وہاں پر بھی کچھ نہیں تھا۔ کھانا پلیٹ میں البتہ ضرور سجا ہوا تھا، جس کو دیکھ کر وہ اس طرف آیا اور مرر وال سے کمرے میں جھانکتا وہ پلیٹ سے چکن اٹھا اٹھا کر کھانے لگا۔ یہ تو مزیدار ہے، اس نے سوچا اور وہ پلیٹ ہی ہاتھ میں اٹھا لی۔ ان کی آخری ملاقات کافی خطرناک تھی، جبکہ اسے تو یہ بھی یاد نہیں تھا کہ اس ملاقات کے بارے میں۔ وہ روم میں آیا تو بیڈ پر اس کا لیڈیز سامان دیکھ کر اس کی آنکھیں گھومی۔ اب اسے اندازہ ہوا کہ وہ واش روم میں، مگر یہ سامان کہاں سے آیا؟ وہ اٹھا کر دور پھینکتا بستر پر لیٹ گیا، یہ جانے بنا کہ اسے تو شرم چھو کر نہیں گزرتی۔ باہر نکلنے والی کا کیا حال ہوگا؟ یہ چالاک میرا پیے تو نہیں کر رہا؟ بہت خبیث آدمی ہے، وہ بھڑکا اور کانٹے سے ایک اور چمچ منہ میں رکھ کر وہ زمل کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگا۔ اچانک شاور بند ہوا، پاؤں اوپر کر کے اس نے پاؤں ہلانے شروع کر دیے۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا، سالار کے اندر گویا شرارت ناچ رہی تھی۔ وہ اس کا ری ایکشن دیکھنا چاہتا تھا کہ کیسا ہوگا۔ اس نے سگریٹ جو باہر پھینک دی تھی کانٹا وہیں پھینک کر دوسری سگریٹ کو جلایا۔ آپ میرے سامنے مت آئیے گا، زمل جیسے ہی بولی سالار ناگواری سے اس جگہ کو گھورنے لگا، چہرہ سنجیدہ ہو گیا، قدم رک گئے۔ کیوں؟ وہ بولا۔ میں نہیں دیکھنا چاہتی آپ کو، زمل نے کہا۔ اس نے تو شرمندگی کی وجہ سے کہا تھا کہ وہ اس کا سامنا کیسے کرے گی اب، جبکہ سالار کی یہ بات سر پر لگی اور تلووں پر جا بجھی، دانتوں پر دانت چڑھا کر اس نے مٹھیاں بھینچ لی۔ یہ دوسری بار تھا جو اس لڑکی نے اس کی بے عزتی کی تھی۔ ایک پل کے لیے دل کیا کہ کھینچ کر باہر نکالے اسے اور دو چار چماٹ لگا دے اور بتائے کہ سالار مرتضیٰ میں برداشت بالکل نہیں اور نہ ہی وہ اپنی بے عزتی برداشت کر سکتا ہے، مگر گہرا سانس لے کر خود پر ضبط کرتا وہ وہاں سے پلٹ گیا۔ اس کے دماغ نے لمحوں میں فیصلہ کیا تھا کہ اب وہ کس طرح سے اس کے سامنے آئے گا۔ 5 منٹ میں وہ دوبارہ باہر نکلا تو بھڑکا ہوا تھا۔ اس نے آفان کو دوبارہ کال کی، میں نکاح کر رہا ہوں، آنا ہے تو آ جاؤ، کہہ کر فون بند کر دیا۔ پیے ایک دم خوش ہوا۔ سالار نے اس کے منہ پر پہلی بار مسکراہٹ دیکھی تھی جو پل میں مفقود ہوئی تھی۔ جاؤ جا کر انتظامات کرو اور جس مرضی کو گواہ بنانا ہے ان کو بھی پکڑ لاؤ، سالار نے کہا اور خود گلاسز لگا کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ پیے نے دروازہ لاک کیا اور انتظام کرنے بھاگا۔ زمل نے سکھ کا سانس لیا، لگتا ہی نہیں تھا کہ اتنا سیدھے طریقے سے ایک ہی بار کہنے پر چلا گیا، مگر وہ مطمئن ہوئی اور دوسری طرف عفان طوفان کی طرح سالار کے بتائے گئے ایڈریس تک پہنچا۔ سالار نے زین کو بھی کال کر دی جو خود گولی کی رفتار سے اس کے ایڈریس تک پہنچا تھا۔ یہ دو ہی اس کے ہر جرم کے ساتھی تھے، تبھی اس نے ان دونوں کو شامل کرنا ضروری سمجھا۔ آفان حیرانگی سے سالار کی جانب دیکھ رہا تھا جبکہ زین ابھی تک نہیں آیا تھا۔ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تم جانتے بھی ہو تمہارے اس فیصلے سے کیسا طوفان آئے گا، وہ سنجیدگی سے بولا تو سالار نے اس کی جانب دیکھا۔ شاید وہ مجھے پسند ہے، وہ سگریٹ لبوں سے نکالتا گاڑی میں لائٹ سا انگلش میوزک چلاتے بولا۔ اور یہ تمہیں کیسے پتا چلا کہ شاید وہ تمہیں پسند ہے؟ آفان نے غصے سے پوچھا۔ کوئی شاید بھی پسند آ جاتا ہے؟ آفان نے اسے گھورا۔ جب کوئی پسند آ جاتا ہے تو اس سے محبت ہو جاتی ہے، تو کیا تمہیں اس سے محبت ہے یا محبت پر بھی شاید ہی کہو گے؟ آفان نے اسے آرام ریلیکس بیٹھے دیکھ کر سوال کیا۔
یار تو آم کھا، گٹلیاں کیوں گن رہا ہے؟ سالار نے لاپرواہی سے کہا۔ میں نے نہیں، تو نے کھانا ہے، سمجھا؟ واقعی؟ دانت نکالتا وہ آنکھ مار کر بولا، جبکہ آفان نے اس کے شانے پر تھپڑ مارا جسے سہلا کر رہ گیا وہ۔ سالار، تم اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ لینے جا رہے ہو اور اس پر تم اتنے غیر سنجیدہ ہو کہ شاید وہ تمہیں پسند ہے تو تم اس سے شادی کر رہے ہو، جبکہ وہ تمہارے کزن کی بیوی رہ چکی ہے۔ افشین آنٹی اس سے کتنی نفرت کرتی ہیں، حتیٰ کہ وہ لڑکی ہے جس کے جانے سے بھی ہم اتنے نرم دل لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑا، یعنی وہ اتنی غیر اہم اور غیر ضروری ہے۔ میں تو اہم ہوں نا، اور میرے ساتھ جڑنے کے بعد اس کی اہمیت کا اندازہ تم بھی نہیں لگا سکتے ہو۔ ویسے ایکچولی دراصل مجھے اس لڑکی کو سب کی نظروں میں اپ گریڈ کرنا ہے۔ جب سے میں نے اسے دیکھا ہے دوسروں کی نظروں میں غیر اہم ہی پایا ہے، مگر جو بھی ہے میری نظر میں اس کی اہمیت ہے، اور وقت رہتے سب کو اندازہ ہو جائے گا کہ اہمیت کسے کہتے ہیں۔ وہ اس کی طرف رخ کرتا اسے اصل وجہ بتانے لگا۔ تمہارے دل کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں۔ آفان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کے نزدیک شادی کی وجہ کیا ہے۔ ارینج میرج بھی تو ہوتی ہے نا، آئی تھنک اٹس انٹرسٹڈ، وہ بتانے لگا، جبکہ آفان نے سر تھام لیا۔ وہ فیملی کی پسند سے ہوتی ہے۔ آفان نے بحث جاری رکھی۔ تم میرا سر نہ کھاؤ، ابا بننے کے لیے نہیں بلایا میں نے تمہیں یہاں۔ کیا وہ تم میں انٹرسٹڈ ہے؟ آفان کو زمل کا خیال آیا۔ شاید نہیں۔ سالار نے گاڑی سے باہر سگریٹ اچھال دی۔ یہ شادی دنیا کی بہترین شادی ہونے والی ہے۔ آفان ذرا شدید غصے میں آیا اور چیختا ہوا باہر نکل گیا۔ سالار بھی گاڑی سے باہر آ گیا۔ یہ دیکھو، مجھے غور سے دیکھو، تمہیں لگتا ہے کہ میں کسی بھی لڑکی کی چوائس نہیں ہو سکتا؟ لڑکیاں مرتی ہیں مجھ پر، میرا نام، میرا سٹیٹس، میری فیملی، میرا باپ، کیا کمی ہے مجھ میں؟ سب تو ٹھیک ہے، وہ کیوں ریجیکٹ کرے گی؟ وہ اس کے نزدیک آتا آنکھوں میں زندگی سے بھرپور چمک لیتے ہوئے بولا، جبکہ آنے والے وقت سے انجان تھا وہ۔ آفان نے کوئی جواب نہیں دیا کیونکہ پیچھے سے اس کا پی اے اس کو پکار چکا تھا۔ وہ خود ہی مڑ گیا اور گہری سانس لی۔ چلو اب، آفان نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ وہ آفان کو دیکھنے لگا جو اس کے چہرے پر کچھ تذبذب دیکھ کر مسکرا دیا۔ میں تمہارے ساتھ ہوں، اگر تم سوچتے ہو تو یہ تمہارا فیصلہ تمہارے لیے اچھا ثابت ہوگا انشاءاللہ، وہ دھیمی آواز میں بولا تو سالار نے سر ہلایا اور خود سب اندر کی جانب چل پڑے۔ اس نے سب کو باہر روکا، خود پہلے داخل ہوا تاکہ دیکھ سکے کہ وہ کر کیا رہی ہے۔ وہ اندر آیا تو زمل لاؤنج میں ہی صوفے پر بیٹھی تھی۔ اس کو دیکھ کر ایک دم کھڑی ہو گئی۔ سالار نے محسوس کیا کہ اس کے چہرے پر سرخیاں سی پھیلی تھیں، جبکہ اس نے گلاسز لگائے ہوئے تھے۔ تبھی اس کی آنکھیں چھپ گئیں اور زمل کو پہلے سے وہ قدرے بہتر لگا۔ کم از کم وہ اپنی بے باک آنکھوں سے اس کا ایکس رے نہیں کر رہا تھا۔ زمل وہاں سے جا رہی تھی کہ سالار کے پکارنے پر رک گئی۔ گھما پھرا کر میں بات نہیں کرتا، مجھے جو کرنا ہوتا ہے کر جاتا ہوں، اور فی الحال میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں تم سے نکاح کر لوں۔ سالار کے الفاظ پر وہ ایک دم سے پلٹی تھی تو دوپٹہ جو سر پر تھا شانوں پر ڈھلک آیا۔ گیلے ہلکے سنہرے بال لٹوں کی صورت میں آگے آ گئے۔ اس وقت یہ منظر اتنا دلچسپ اور بھرپور تھا کہ سالار نگاہ چرا گیا۔ یہ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ زمل حیران رہ گئی۔ وہی جو تم سن رہی ہو، سالار نے سیدھے لفظوں میں کہا۔ مگر ایسا نہیں ہو سکتا۔ زمل بوکھلائی ہوئی لگ رہی تھی۔ کیوں؟ تم لڑکی ہو اور میں لڑکا ہوں، اور جہاں تک میری نالج ہے ایک انجان لڑکا اور لڑکی میں سب سے بہتر ریلیشن شادی کا ہی ہوتا ہے۔ وہ اپنی تھیوری بتانے لگا اسے۔ مگر میں شادی نہیں کرنا چاہتی۔ زمل پیچھے ہٹنے لگی۔ سالار کے تیور بگڑے۔ اب تک وہ بالکل صحیح موڈ میں تھا، مگر زمل بار بار اس کی انسلٹ کرتی تھی، جبکہ یہ بات صرف وہ محسوس کرتا تھا۔ کیا وہ ایسی چیز تھا کہ کوئی اس کی انسلٹ کرتا؟ مجھ سے نہیں کرنا چاہتی، یا عدیل تمہیں اتنا پیارا تھا کہ کسی سے شادی نہیں کرو گی اس کے بعد؟ وہ قدم بھرتا اس کے پاس آیا، جبکہ زمل پیچھے ہوتی چلی گئی۔ اس نے اپنی آنکھوں پر سے گلاسز اتار دیے تھے۔ زمل سے اس کی جانب دیکھنا مشکل ہو گیا، جبکہ وہ خراب تیوروں سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ زمل ایک دم صوفے سے ٹکرائی اور صوفے پر اچانک ہی بیٹھ گئی۔ سالار البتہ اس کے سامنے آ گیا، یہاں تک کہ اس نے زمل کو ایک ہاتھ سے شانے پر دباؤ ڈال کر پیچھے کیا اور خود جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ وہ اس کے جواب کا منتظر تھا۔ مجھے آپ سے شادی نہیں کرنی، زمل دونوں ہاتھ سینے پر جوڑتے ہوئے ایک ایک لفظ اس کے خود سے بمشکل سے بولی تھی۔ سالار غور سے اس کی جانب دیکھتا رہا۔ کیوں؟ بے عزتی کا احساس انگاروں کی طرح لگا۔ کوئی وجہ نہیں، مجھے نہیں کرنی۔ آپ مجھے فورس کیسے کر سکتے ہیں؟ پلیز دور ہو کر کھڑے ہوں مجھ سے۔
वो उसकी आंखों की घूरियां बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। इधर उधर देखती हलक तर करते बोली। सालार उससे दूर हुआ। बाहर निकाह खां और गवाह मौजूद थे। सालार ने इत्तला दी, आप मुझसे ज़बरदस्ती करेंगे? वो हैरान थी, इनकार कर चुकी थी, मगर वो फिर क्यों कह रहा था? ज़बरदस्ती जो होती है ना, इसको नहीं कहती। और दिल तो कर रहा है दोबारा चमाट लगाकर दिमाग थकाने लगा दूं तुम्हारा, बट मैं सालार मुर्तज़ा हूँ और मुझे भी तुमसे शादी का कोई शौक़ नहीं। ओके? ग्लासेस उसके मुंह पर फेंक कर वो लंबे डग भरता बाहर निकल गया। जिमन के माथे पर ग्लासेस बजे थे। वो गुस्सा निकाल कर गया था। बार बार वो उसकी इंसल्ट जो कर देती थी, जबकि वो खुद समझ नहीं पाया कि उसे क्या कहे। तभी बाहर निकल गया लापरवाह बनकर, और वो लापरवाह ही था। जिमल माथे पर हाथ रखे बैठी अपनी धड़कनों को संभाल रही थी, जबकि उसकी पेशानी पर से उसने हाथ उठाया तो खून की 2 बूंदें उंगली की पोर पर लगी। वो उस खून को देख रही थी। अंदर उसका पीए दाखिल हुआ। ये सब क्या है भाई? जिमल उसको इस तरह से कहती थी। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो कुछ फासले पर रुका। मगर मैं ऐसा नहीं चाहती। आपके मोहसिन है वो, और मुझे लगता है कि आपकी भलाई इसी में है। उनके दिमाग का कोई अंदाज़ा नहीं। आपको यहाँ से निकाल दिया, कहाँ जाएंगी फिर आप? दारुल अमान, जहाँ औरतों का कोई मुहाफिज नहीं, जहाँ ना जाने उनसे क्या क्या काम लिए जाते हैं। ये वक्त आपकी तकलीफ़ों को घटाने का था, ना कि इजाफे का बाइस था। पीए का लहजा उस वक्त अपने बॉस की हिमायत में ललकार रहा था। जिमल का वजूद ढीला पड़ गया। मैं आपको सिर्फ उनके बारे में एक ही बात बताऊंगी। वो उन्हीं लोगों की परवाह और प्यार करते हैं जो उन्हें इज्जत देते हैं। और आपकी ये बात बिलफर्ज उन्हें भड़का गई तो आपके पास ये छत भी नहीं रहेगी। और अफशीन मैडम आपकी मुंतज़िर हैं बाहर, जबकि आपके सौतेले बाप को उन्होंने आपको ढूंढने पर लगाया हुआ है। वो हर रोज़ की तरह आपको किसी को भी बेच देगा। और आप जानती हैं कि अदील से पहले आप कहाँ थी? जिमल को वो ये कहना नहीं चाहता था। उसे दुख भी हुआ उसके कांपते हाथ देखते हुए। मुझे यहाँ से कहीं नहीं जाना, वो एकदम बोली तो बड़े बड़े आंसू आंखों में फैल गए, जबकि बहकर आंसू नीचे गिरने लगे। मैं भी यही चाहता हूँ, इसी में आपकी भलाई है। और मुझे यकीन है अब खामोशी से जो भी होगा आप पूरी रजामंदी का इजहार करेंगी उस पर। वो सख्त लहजे में पूछ रहा था। जिमल का सर झुक गया। वो खुद को कठपुतली की तरह तस्वुर कर रही थी, जिसको जहाँ भी मोड़ा जाता वो मुड़ जाती। उसने सर हिला दिया, जबकि वो आगे बढ़ा। उसे एहसास था कि वो उसे खौफजदा कर गया है। उसका सौतेला बाप था ही इतनी घटिया चीज़। या तो अफशीन अगर उसे ना ले जाती तो वो उसे एक आदमी को बेच देता जो उसे घटिया काम कराता, और ये तस्वुर भी जिमल की जान सुखा देता। अक्सर अदील को देखकर वो शुक्र अदा करती थी कि चलो जैसा भी था वो उसको गंदगी से तो बचा चुका था। पीए ने आगे बढ़कर उसके सर पर हाथ रख दिया। मैं यकीन दिलाता हूँ आपकी ज़िंदगी के खूबसूरत दिनों की इब्तदा है ये दिन। वो कहकर बाहर निकल गया, जबकि जिमल वहीं बैठ गई और दोनों हाथ चेहरे पर रखकर रो दी। और जैसे ही 15 मिनट बाद दरवाज़ा बजा, उसने सर पर दुपट्टा लिया और अपना चेहरा भी झुका लिया। उसके साथ आकर वो बैठ गया था, मगर उसने फासला बनाकर अंदाज में अना थी, मगरूरियत थी जिसे जिमल महसूस कर रही थी, जबकि देखने वालों को वो संजीदा लग रहा था अपनी आदत के बरखिलाफ। मौलवी ने दोनों से एक दूसरे के लिए कबूल है लिखवाया तो दोनों ही इस इकरार पर ज़रा चौंक गए। सालार ने बालों में हाथ फेरा और पेपर साइन किया और पेपर को उसकी तरफ खिसका दिया। जिमल पेन उठाना चाहती थी। उसकी मध्यम सी सिसकी उभरी। सालार ने दांतों में लब सख्ती से दबाकर अपने पीए को देखा। पारा हाई हुआ। अगर ज़बरदस्ती करनी होती तो वो खुद कर लेता। जबकि पीए ने सर झुका लिया। सालार बेचैन हो गया। वो नहीं जानता था कि उसके रोने का असर वो खुद क्यों ले लेता है इतना। उसने आफान की तरफ देखा जिसने उसके शाने पर हाथ रखा। जिमल के हाथ से पेन बार बार फिसल रहा था। अगर तुम निकाह नहीं करना चाहती तो रहने दो। सालार की आवाज़ उभरी तो सब सालार को देखने लगे। जिमल के हाथ कांप रहे थे। उसने फिर से पेन पकड़ा, मगर हाथों की कपकपाहट पर काबू नहीं पा सकी। और ये सब सालार देखकर इससे पहले कि भड़कता, जिमल ने सालार की तरफ देखा। मैं करना चाहती हूँ साइन, मगर मुझसे पेन नहीं पकड़ा जा रहा। भीगा मासूम सा लहजा। एक पल को सालार हैरान रह गया, जबकि बाकी सब, यहाँ तक कि मौलवी साहब भी मुस्कुरा दिए। सालार ने उसके दुपट्टे में से आंसुओं से लबरेज आंखें देखी। आफान ने अपनी हंसी को हलक में उतारा, जबकि सालार जो उठने के लिए पर तोल रहा था और उससे फासला बनाए हुए था, उसके नज़दीक हुआ और उसका हाथ थाम लिया। वही हाथ जिस पे उसने साइन करने थे।
زمل کو بالکل اپنے نزدیک کر کے اس نے اس کے ہاتھ پر گرپ کی۔ زمل کا سارا فوکس پین پر تھا اور وہ اندازہ ہی نہیں کر سکی کہ وہ کس طرح اس کے ہاتھ کے حصار میں آ گئی۔ سالار نے بس اس کے کانپتے ہاتھوں پر گرپ کی اور زمل نے پین پکڑ کر سائن کر دیے۔